ऑन फायर स्टिक पे हैं। उसके साथ साथ आप इसको मुख्तलिफ जो IPTV बॉक्सेस पे देख सकते हैं। एप्पल टीवी पे फ्री ऐप आपके पास मौजूद है आपके मोबाइल पे। और आप अपने साथ इस टेलीविजन को लेके जहां भी जाएं आप जा सकते हैं, चल सकते हैं, सुन सकते हैं, देख सकते हैं। खुदा उनका शुक्र हो। तो मैं ऐप के बारे में जरा आपसे बता दूं। आप लोग कह रहे होंगे ये ऐप क्या है, जो कि हम जो ओल्ड स्कूल है ना, हमें जरा थोड़ा सा मुश्किल होती है। तो यंग बच्चे उनको तो सब पता होता है। तो ये देखें, आप जब अपने मोबाइल पे जाएंगे तो ऐप स्टोर पे आप जाइएगा। ये ऐप स्टोर है। इस पे आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप टाइप कीजिएगा बाइबल टीवी और ग्लोबल। तो ये उसके बाद आपके पास ये आइकन जो है वो आ जाएगा। इस आइकन को जब आप प्रेस करेंगे तो ये देखिए, ये आपके पास ये आ गया। इस पे रेडियो भी है, टेलीविजन भी है। आप टीवी को करेंगे, क्लिक करेंगे तो ये टीवी जनाब ये आपके पास आ गया है। और ये प्रोग्राम अभी जारी सारी है। ये लाइव जो वहाँ पे जा रहा है प्रोग्राम। तो कंफ्यूज ना हो जाया करे, क्योंकि ये डिफरेंट प्रोग्राम है। ये जो लाइव ब्रॉडकास्ट हो रही है अभी जो फेसबुक पे हम कर रहे हैं, बाद में हम इसको डाउनलोड करेंगे इस पे अपने सिस्टम पे। तो ये सारा सिलसिला है जिसके जरिए ये देखें आप 24/7 आप इसको देख पाते हैं। तो रेडियो भी है, रेडियो पे भी आप इसको सुन सकते हैं। तो आप खुद भी देखें अपने दोस्तों, इसको आप अपने डेस्कटॉप पे डाल लें। जब कभी भी आपको सुनना, बस आपने इसको प्रेस करना है और आप जो है वो टीवी जो है उसको देख पाएंगे। मेरा फेसबुक कहाँ पे गया अभी, घूम गया, नहीं नहीं ये इधर ही है। तो हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं जहाँ कहीं भी इंटरनेट है वहाँ पर ये टेलीविजन मौजूद है। और हमारे साथ है हमारी प्यारी बहन बहन शमीम, एल्डर शमीम साहबा, उन्हें वेलकम कहते हैं। आज सुबह मैंने एक बड़ा खूबसूरत ज़बूर जो है वो आपके लिए चुना है। और ये ज़बूर है 28। और इस ज़बूर में हम देखेंगे कि ज़बूर में इसे कहता है कि हमें खुदा को पुकारने की ज़रूरत है। खुदा जो है वो हमारी पुकार को सुनता है। तो आइए ध्यान दीजिए खुदा के पाक कलाम पर। ज़बूर 28, साम 28। खुदा का पाक कलाम सुनिए। आए खुदावन, मैं तुझ ही को पुकारूंगा। आए मेरी चट्टान, तो मेरी तरफ से कान बंद ना कर। ऐसा ना हो कि अगर तू मेरी तरफ से खामोश रहे तो मैं उनकी मानंद बन जाऊं जो पाताल में जाते हैं। जब मैं तुझसे फरियाद करूं और अपने हाथ तेरी मुकद्दस साइकिल की तरफ उठाऊं, तो मेरी मिन्नत की आवाज को सुन ले। मुझे उन शरीरों और बद किरदारों के साथ घसीट न ले जा जो अपने हमसायों से सुलह की बातें करते हैं, मगर उनके दिलों में बदी है। उनके अफाल व इमाल की बुराई के मुताबिक उनको बदला दे। उनके हाथों के कामों के मुताबिक उनसे सलूक कर। उनके किए का इवज उनको दे। वो खुदा उनके कामों और उसकी दस्तकारी पर ध्यान नहीं करते, इसलिए वो उनको गिरा देगा और फिर नहीं उठाएगा। खुदा मुबारक हो, इसलिए कि उसने मेरी मिन्नत की आवाज सुन ली। खुदा मेरी कुव्वत और मेरी सिपर है। मेरे दिल ने उस पर तवक्कल किया है और मुझे मदद मिली है। इसलिए मेरा दिल नहायत शादमान है और मैं गीत गाकर उसकी सताइश करूंगा। खुदावन उनकी कुव्वत है, वो अपने ममसूक निजात का कला है। अपनी उम्मत को बचा और अपनी मेरास को बरकत दे। उनकी पासबानी कर, उनको हमेशा तक संभाले रहे। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। कॉल टू गॉड, खुदा को पुकारें। खुदा को क्यों पुकारें, उसकी वजह ज़बूर नवीस बयान करता है। खुदा हमारी कुवत है। गॉड इज आवर स्ट्रेंथ। याद करें, कब आखिरी बार आपने अपने खुदा को पुकारा? लास्ट टाइम कब आप अपने घुटनों के बल हुए और आपने खुदा पर भरोसा रखते हुए आपने खुदा से फरियाद की हो, खुदा से दरख्वास्त की हो? क्या आप ये ईमान रखते हैं कि खुदा आपकी कुवत है? बाद लोगों का जो तस्वर खुदा है वो बड़ा महदूद है, बड़ा धुंधला है। खुदा कौन है? आपका तस्वर खुदा क्या है? आप क्या सोचते हैं कि खुदा क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता? खुदा सब कुछ कर सकता है। जबरदस्त कहता है कि मेरा खुदा मेरे लिए सब कुछ करेगा।
دنیا میں خدا کے بارے میں مختلف جو نظریات ہیں وہ پائے جاتے ہیں. یہ چیز جو ہے وہ خدا پر بلیو نہیں کرتے، ایمان نہیں رکھتے، ایگنوسٹک ہیں، کمیونسٹ ہیں، اور ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو اس حقیقت سے درست طریقے سے واقف نہیں. ایک خدا کے بارے میں جو کانسیپٹ ہے جو خداون یسوع نے ہمیں دیا ہے، خدا محبت ہے. خدا ہم سے پیار کرتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ بہت دفعہ ہم اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، فریب دیتے ہیں. خدا نہ فریب دیتا ہے اور نہ فریب کھاتا ہے. انسان اپنے آپ کو فریب دیتا رہتا ہے. اور جو بھی ازم ہے، جو بھی نظام ہے دنیا میں، پینتھزم ہے، جیسے ہندوازم ہے، بدھزم ہے، نیو ایج موومنٹ ہے، پیپل کریٹنگ دیئر اون گاڈ ان دیئر مائنڈ. دے ڈونٹ ہیو دا کلیئر پکچر آف گاڈ. خدا پر آپ جب ایمان رکھتے ہیں تو یہ جانیں کہ خدا جو ہے وہ قادر مطلق ہے. اور سب سے جو خوبصورت جو ہمیں پکچر جو ملتی ہے خدا کی، یوحنا کی انجیل میں اس کے پہلے باب میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں. یوحنا اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام خدا تھا، کلام کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع زندہ کلام ہے. اور یوحنا یہ فرماتے ہیں کہ خدا کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا، اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے اسی نے اظہار کیا. خدا کے بارے میں جو آپ کا جو کانسیپٹ ہے، اگر وہ دھندلا ہے تو آپ یسوع کو دیکھیے، وہ پیار سے بھرا ہے. خدا کے بارے میں جو مکاشفہ ہے، خدا نے اپنے آپ کو دو طریقے سے اظہار کیا ہے. کائنات کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کی جو خوبصورتی ہے اس کو دیکھ کر ہم خدا کی تعریف کرتے ہیں، خدا کی ستائش کرتے ہیں. تو یہ خداوند کا جو ہے ایک عام مکاشفہ ہے، جنرل ریویلیشن آف گاڈ جس کو ہم کہتے ہیں. اور یہ خدا کا خاص مکاشفہ ہے جس میں خدا نے اپنے آپ کو منکشف کیا، اپنے آپ کو ظاہر کیا، اپنی محبت کو ہم پر ظاہر کیا، اور وہ ہے یسوع المسیح کی صورت میں. وہ خاص مکاشفہ ہے. وہ خدا کی صورت پر تھا، اس سے قبضے میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا. وہ ازلی اور ابدی ہے. وہ ابتدا اور انتہا ہے. وہ الفا اور اومیگا ہے. اور یہ بات جو میں نے شروع میں آپ سے عرض کی کہ خدا آپ کی اور میری فکر کرتا ہے. خدا کو پکاریں کیونکہ وہ ہماری التجاؤں کو سنتا ہے. خدا کو کیوں پکاریں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیونکہ وہ ہماری پناہ گاہ ہے، وہ ہمیں سنبھالتا ہے. ہی از اوور سسٹینر، ہی از اوور ریفیوج، ہی از اے اینکر آف اوور سول. خدا ہمیں شریروں سے اور بدوں سے جدا کرتا ہے. ہم نے ابھی خدا کے پاک کلام میں دیکھا، مجھے ان شریروں بدکرداروں کے ساتھ گھسیٹ نہ لے جا جو اپنے ہمسایوں سے صلح کی باتیں کرتے ہیں مگر ان کے دلوں میں بدی ہے. They're carrying grudge in their heart, anger, hatred. تو خداوند نے ہمیں ان سے الگ کیا ہے. اور یہاں پر میں دو باتیں کر کے اس بات کو ختم کروں گا. دعا کریں گے. بہت دفعہ ہم پریشان ہوتے ہیں. ابھی ریسنٹلی جو واقعہ پاکستان میں ہوا ہے، گجر خان میں چرچ کو جلا دیا گیا. And the people of God, they are suffering throughout the world. Remember these verses. خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے. زبور 28 اس کی چوتھی اور پانچویں. ان کے افعال و اعمال کی برائی کے موافق ان کو بتلا دے، ان کے ہاتھوں کے کاموں کے مطابق ان سے سلوک کر، ان کے کیے کے عوض ان کو دے. God will take our revenge. خدا بدلہ لیتا ہے. وہ خدا ان کے کاموں اس کی دستکاری پر دھیان نہیں کرتے، اس لیے ان کو گرا دے گا اور پھر نہیں اٹھائے گا. اور خدا ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے. چھٹی آدمی کے خدا مبارک ہو اس لیے اس نے میری منت کی آواز سن لی. He is answering our prayer. خدا ہمارا مددگار ہے. خدا میری قوت میری سپر ہے. میرے دل نے اس پر توکل کیا اور مجھے مدد ملی ہے. He is always available. He is always ready to help you and me. وہ میرا اونچا برج ہے، وہ ہمارا ستون ہے ہماری جان کا،
لنگر ہے. ہی از اوور سپورٹ. خدا ان کی قوت ہے، وہ اپنے ممسوح کے لیے نجات کا کلا ہے. ہی از اوور پروٹیکشن، ہی از اوور سسٹینر. لیٹس گیو ہم تھینکس. آئیے دعا مانگیں، خدا ان کا شکر ادا کریں. میں بیٹی بہن بینا کو اور بیٹی سبین کو ویلکم کہتا ہوں، اور خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں. ہماری بہن بہن روبینہ سے ہمارے ساتھ ہیں. تو آئیے ہم ان سب کے ساتھ مل کر، اور بھی جو دیگر بہن بھائی پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، ان سب کے ساتھ مل کر ہم خدا ان کے نزدیک آتے ہیں. تو خدا ان کہتے ہیں کہ آپ میرے نزدیک آؤ تو میں آپ کے نزدیک آؤں گا. آئیے ہم خدا ان کا شکر ادا کریں. اس کو ہماری فکر ہے، اس سے ہماری صورت اپنی ہتھیلی پر کھودی ہوئی ہے، اور ہم ہمیشہ اس کے سامنے رہتے ہیں. وہ کہتا ہے جو تمہیں چھوتا ہے وہ میری آنکھ کی پتلی کو چھوتا ہے. آئیے ہم دعا مانگیں. خداوند تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں کہ تو ہمارے چھپنے کی جگہ ہے، تمہاری پناہ گاہ ہے، تمہارا محکم قلعہ ہے. ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں. اس وقت اے خداوند ہم پرسیکیوٹڈ چرچ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اے پیارا خداوند تو اپنے لوگوں کے ساتھ ہو. اس وقت خاص طور پر ہم گجر خان کی اس کلیسیا کے لیے جن کے چرچ کو نقصان پہنچائے، پیارا خداوند دعا کرتے ہیں کہ تو اپنے لوگوں کے ساتھ ہو، ان کو بڑی برکت دے. ہم پاسٹر عظیم کے لیے اور ان کے سارے گھرانے کے لیے اور پاسٹر خرم کے لیے جو کہ وہاں پر خدمت کرتے ہیں، خدا ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، ان کی کلیسیاؤں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. پھر خدا آج کے اس پروگرام کو ہم تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، تیرے پاک روح کی معمولی چاہتے ہیں. خدا ان لوگوں کے ساتھ ہونا، بڑی برکت دینا، یسوع کے بابرکت نام میں آمین. یہ خدا ان کی تعریف کرتے ہیں، ستائش کرتے ہیں، اور آپ بھی میرے ساتھ میں ہلیلویا گا کے سورہ نو ملا کے عید نو منانا. یہ گیت خاصا مشکل تھا، لیکن پریز لارڈ ہم اپنی کوائر کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں جتنا بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس گیت کو گایا. آج پہلی دفعہ جوائن کیا ہے ہمیں ہماری عزیز بہن ایسر جلال نے. ہم نے ویلکم کہتے ہیں. تھینک یو بہن، خدا ان آپ کو بڑی برکت دے. اور وقت ہو گیا جی خدا ان کے پاک کلام کا. نارملی آپ کو پتا کہ ہم 9:30 جو ہے وہ خدا ان کا پاک کلام شروع کرتے ہیں سیکھنا. تو آج تھوڑے سے 2-3 منٹ اوپر رکے ہیں، لیکن چلیں. گیت بڑا خوبصورت تھا اور یقیناً آپ نے برکت پائی اس گیت سے. تو اعمال کی کتاب اس کا 9 باب، اس کی پہلی آیت سے لے کر 9 آیات تک خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیں گے. صفحہ نمبر 116 پر ہے جی، اردو کی بائبل میں. اور ایکس چیپٹر 9 verse 1 to 9 خدا ان کا خوبصورت پاک کلام ہم تلاوت کریں گے. تو آئیے خدا ان کے پاک کلام کی طرف دھیان دیتے ہیں. خدا ان کے پاک کلام میں یوں مرقوم ہے، ایکس چیپٹر 9 verse 1. اور سول جو ابھی تک خداون کے شاگردوں کے دمکانے اور قتل کرنے کی دھن میں تھا، سردار کاہن کے پاس گیا اور اس سے دمشق کے عبادت خانوں کے لیے اس مضمون کے خط مانگے کہ جن کو وہ اس طریق پر پائے، خواہ مرد خواہ عورت، ان کو باندھ کر یروشلم میں لائے. جب وہ سفر کرتے کرتے دمشق کے نزدیک پہنچا تو ایسا ہوا کہ یکا یک آسمان سے ایک نور اس کے گردا گرد آ چمکا اور وہ زمین پر گر پڑا. اور یہ آواز سنی کہ آئے سول، آئے سول، تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ اس سے پوچھا، آئے خداوند تو کون ہے؟ اس سے کہا، میں یسوع ہوں جسے تو ستاتا ہے. مگر اٹھ شہر میں جا، اور جو تجھے کرنا چاہیے وہ تجھ سے کہا جائے گا. جو آدمی اس کے ہمراہ تھے وہ خاموش کھڑے رہ گئے، کیونکہ آواز تو سنتے تھے مگر کسی کو دیکھتے نہ تھے. اور سول زمین پر سے اٹھا، لیکن جب آنکھیں کھولیں تو اس کو کچھ نہ دکھائی دیا. اور لوگ اس کا ہاتھ پکڑ کر دمشق میں لے گئے، اور وہ 3 دن تک نہ دیکھ سکا اور نہ اس نے کھایا نہ پیا. خداوند کے زندہ، خوبصورت، بابرکت، لا تبدیل پاک کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو. آمین. آئیے دعا مانگیں. زندہ پاک خدا، ہم تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں کیونکہ تو اچرج کام کرتا ہے. تیرا شکر کرتے ہیں بیکاز یو آر ونڈرفل، یو آر آل مائٹی گاڈ. وی گیو یو تھینکس فار دا میریکل آف کنورشن، اس بڑی تبدیلی کے لیے جو پالوس کی زندگی میں ہوئی. تیرا شکر کرتے ہیں. Heavenly Father, we come to you. We ask your anointing, your guidance. Please lead us, guide us, inspire us
by the power of your Holy Spirit, that we may understand your wisdom. Bless you, people. In Jesus' name we ask this. Amen. Hallelujah. Power of the resurrection, consequences of the resurrection, effects of the resurrection. These are very powerful consequences. Amazing. कल हमने इस बारे में सीखा कि खुदावंद यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने के सबब से क्या क्या तब्दीलियां रूनुमा हुई। खुदावंद यीशु के शागिर्दों पर उसका क्या असर हुआ, दुनिया में इसका क्या असर हुआ। Still the people in this 21st century, they are amazed, they are wonder what's happened on that day when Jesus he rose from the dead. कैसे हुआ ये सब कुछ, अभी तक लोग जो हैं वो इस बारे में सोचते हैं, and they are trying to understand. But remember, until unless they will not accept Jesus Christ, they will not ask the Holy Spirit, they will not be able to understand this mystery. हमें इस बात को याद रखना है कि ये बात नहीं है कि हम इस बात को समझ नहीं सकते. There is a possibility, there is opportunity. You can understand this mystery. You shouldn't be depressed or hopeless, because there is a possibility. By the power of the Holy Spirit, you can understand this. Everything is possible for our Savior, Lord Jesus Christ. देखिए खुदावंद का पाक कलाम, the book of Revelation, chapter 5. मैं आपके लिए चंद ये आयत पढ़ूंगा, उसके बाद हम पौलुस की जिंदगी पर थोड़ा सा गौर करेंगे. तो आइए देखते हैं कि खुदा के लिए सब कुछ मुमकिन है. I just want to encourage my brothers and sisters, those who are confused, those who are having problem with their faith. They wanted to learn about Christ. वो जानना चाहते हैं, and they are struggling in their life. कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं, and there's no harm in that. आपको कोशिश करनी चाहिए, but nobody is qualified apart from Jesus. सिर्फ यीशु आपकी आंखें खोल सकता है, यीशु आपको ये बातें सिखा सकता है, because he is a almighty God. आइए खुदा के पाक कलाम को देखिए. मुकाशवा उसका 5 बाब और उसकी पहली आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगा. और जब तख्त पर बैठा था, मैंने उसके दाने हाथ में किताब देखी जो अंदर से और बाहर से लिखी हुई थी, उसे 7 मोहरें लगाकर बंद किया गया था. फिर मैंने एक जोरावर फरिश्ता को बुलंद आवाज से ये मुनादी करते देखा, कौन इस किताब को खोलने, उसकी मोहरें तोड़ने के लायक है. और कोई शख्स आसमान पर या जमीन पर या जमीन के नीचे उस किताब को खोलने या उस पर नजर करने के काबिल ना मिला. और मैं इस बात पर जार जार होने लगा कि कोई इस किताब को खोलने, इस पर नजर करने के लायक ना मिला. तब उन बुजुर्गों में से एक ने मुझसे कहा, मत रो, देख यहूदा के कबीले का वो बब्बर जो दाऊद की असल है, उस किताब उसकी 7 मोहरों को खोलने के लिए गालिब आया. और मैंने उस तख्त और 4 जानदारों और उन बुजुर्गों के बीच में गोया ज़िबा किया हुआ एक बड़ा खड़ा देखा. उसके 7 सींग और 7 आंखें थी. ये खुदा की 7 रूहें हैं जो तमाम रूए जमीन पर भेजी गई हैं. उसने आकर तख्त पर बैठे हुए के दाने से उस किताब को ले लिया. जब उसने किताब ले ली तो वो 4 जानदार 24 बुजुर्ग उस बरा के आगे सामने गिर पड़े और हर एक के हाथ में बरबत और उससे भरे हुए सोने के प्याले थे. Brothers and sisters, the Lamb of God, our Savior, Lord Jesus Christ, He got the power and authority under the heaven on this earth. There is only one name. सिर्फ एक ही नाम है आसमान के तले जमीन के ऊपर आदमी को और को दूसरा नाम दिया. He is a conqueror. वो फाते बादशाह है, वो बरा है जो अजल से जबा किया हुआ है, दाऊद की नस्ल है, शाख है. उसने गुनाह और मौत और शैतान पर फतह पाई है. वो बर्रा जिंदा है. ये झूठे यीशु की ताकत और कुदरत है. वो इस किताब को लेने और उसकी मोहरें खोलने के लायक है. There was nobody on this earth, कोई भी ना मिला
اور यूहन्ना इस बात के लिए कहता है कि जार उतार होने लगा. देयर इज ओनली वन नेम, सिर्फ एक ही नाम है जो सब नामों से अलग है, वो ये मोहरे तोड़ने के लायक है. इट्स अबाउट द रेवलेशन. 7 का जो फिगर है ये कंप्लीशन का अदद है, मतलब ये तो मुकम्मल तौर पर वो किताब जो है वो बंद थी. खुदा के साथ जो रूह से मराद कामलियत है, परफेक्शन है, खुदा की कामल रूह. तो उसने मौत पर, गुनाह पर, शैतान पर, अबलीस पर फतह पाई है. ये उसकी जो नस्ल है, दाऊद की नस्ल, डायनेस्टी ऑफ आवर सेवियर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, वो उसकी शाख है, वो बादशाहों का बादशाह है. ही इज वर्दी एंड क्वालिफाइड, नोबडी इज क्वालिफाइड, कोई और नहीं है मासवाए यीशु के. ये जो लोगों की जिंदगी पर इसका असर हुआ उसके बारे में हम देखते हैं. चंद एक जो नाम हम देखेंगे, मैं फर्दर फर्दर उनके बारे में बात करूंगा. पतरस जो कि यीशु का बड़ा चहेता शागिर्द था, वेरी क्लोज टू हिज हार्ट, और बहुत ही पैशनेट, बड़ा जोशीला शागिर्द. 3 बार वो यीशु का इनकार करता है. बट आफ्टर द रेजरेक्शन ऑफ आवर सेवियर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, the same Peter who denied 3 times, who was hiding himself, who was fearful, घबराया हुआ, डरा हुआ, लेकिन जब वो जिंदा यीशु का तजर्बा करता है, आफ्टर द रेजरेक्शन, he stood in front of the large crowd. एक बहुत बड़ी भीड़ है ईद पेंतिकोस्त पे. हिमाल की किताब में हम उसके पहले और दूसरे बाब में इन तमाम वाकयात को देखते हैं. वो उनके सामने खड़ा हो गया जिनसे वो डरा हुआ था, और वो कहता है कि ये यीशु जिसको आपने मसलूब किया वो खुदा का बेटा है. लिखा कि लोगों के दिलों पर चोट पड़ी. उन्होंने कहा कि आए भाइयों, हम क्या करें कि निजात पाए. वो पतरस जो डरा हुआ था वो खुदावन की मुनादी करना शुरू हो गया. दैट वाज द इंपैक्ट ऑफ दैट रेजरेक्शन. और ना सिर्फ ये, अगर आप पतरस की जिंदगी को देखें तो वो खुदावन के लिए जब खिदमत करता है और जब उसको शहादत नसीब हुई, उसको मसलूब किया जाना था, तो हिस्ट्री ये बताती है कि उसने कहा कि मैं इस लायक नहीं हूं कि मुझे मेरे उस्ताद, मेरे मोनाजी, मेरे खुदावन की तरह सीधा सलीब पर लटकाया जाए. उसे उल्टा सलीब पर लटकाया गया, और अभी वो जिंदा था तो उसकी खाल जो है वो उतारी गई. He had that experience of persecution, pain, agony. Why? अगर ये झूठ था कि यीशु मसलूब नहीं हुआ, यीशु मुर्दों में से नहीं जी उठा, why he paid the price for this faith? वो लोग जो कि इस बात पर ईमान नहीं रखते, they should understand that nobody will give his life or her life for the sake of lie. कोई झूठ के लिए अपनी जान नहीं देगा, लेकिन उन्होंने उस यीशु का तजर्बा किया था. ना सिर्फ पतरस, रेस्ट ऑफ द अदर डिसाइपल्स, सिर्फ यूहन्ना जो है वो तबई मौत मरे, बाकी जितने भी थे वो सब शहीद किए गए. क्या उन्होंने अपनी जानें झूठ के लिए दी? क्यों इतने दुख सहे? इसलिए कि वो जिंदा यीशु को जानते थे कि वो बर्रा है, वो अजल से ज़बा किया हुआ बर्रा है, वो कादिर मुतलक है, वो कुदूस और पाक है, वो जिंदा है. नो, विल टॉक अबाउट सेंट पॉल, जिसका नाम पहले सऊल था. बड़ी तेजी के साथ गुजरता, लेकिन देखते हैं पौलुस की जिंदगी के बारे में. पौलुस जो कि गमलीएल का शागिर्द था, बिन्यामीन के कबीले से था, और बहुत ही जोशीला था अपने ईमान में, यहूदियत में. तो उसका काम यह था कि वो मसीहों को गिरफ्तार करता. रोमन्स के वो बड़ा करीब था क्योंकि उसके पास रोमी शहरियत भी थी. जस्ट लाइक अस, एज वी आर ओरिजिनली फ्रॉम इंडिया और पाकिस्तान, बट वी आर हैविंग द ब्रिटिश नेशनलिटी एज वेल. और इसका बड़ा रिगार्ड है, बड़ी रिस्पेक्ट है.
In the same way, there were people, those who were paying the money for that nationality या citizenship के लिए रोमन्स को वो पैसे देते थे. तो ये ना सिर्फ यहूदी था बल्कि इसके पास रोमी शहरियत भी थी. Because at that time the Romans, they were ruling in the world. They were very powerful. तो वो उनके पास जाता और उनसे खत लेता और ताकि जहां कहीं वो जाए उसकी मदद की जाए, और वो मसीहों को पकड़ता और उनको कैद में डालता था. While he was traveling, he was on the way of the Damascus, मिस्र की जानब वो जा रहा था और रास्ते में खुदावन से उसकी मुलाकात हो गई. बड़ा खूबसूरत ये वाक्य है और इसमें बहुत सारी बातें हैं जो कि सीखने लायक है. खुदावन उससे बात करते हैं और खुदावन से कहते हैं कि आई सौल तू मुझे क्यों सताता है. कहता है कि आप कौन हो. वो चाहे खुदावन कौन है, उसने कहा मैं यीशु जिसे तू सताता है. अब यहां पर जो खूबसूरत बात ये भी हमें सीखने को मिलती है कि जो खुदावन के लोगों को सताते हैं वो यीशु को सताते हैं. जो तुम्हें छूता है मेरी आंख की पुतली को छूता है, खुदावन ने ये फरमाया. जीजो, अभी मैंने शुरू में आपसे ये बात कही थी कि आप घबराए नहीं, परेशान हो, मजबूत हो. खुदावन को आपकी फिक्र है, वो आपके बारे में जानता है, वो आपका रोना जानता है, वो आपके दुख से वाकिफ है, वो आपके सताए जाने से वाकिफ है. और खुदावन उसे कहता है कि तू मुझे क्यों सताता है. कहता है मैं यीशु हूं. और हम देखते हैं कि यहाँ पर खुदावन जो है वो अपने जी उठने के बाद पालूस से बात करते हैं. और इसकी जो एविडेंस है वो ये है कि वहां पर जो लोग खड़े थे वो ये कहते हैं कि हमें आवाज तो सुनाई देती लेकिन हम देख नहीं सकते थे ये कौन है. और ये कोई किस्सा कहानी नहीं है, कोई फर्जी बात नहीं है, बल्कि दिस इज अ हिस्टोरिकल रिलायबल इवेंट जिसका जिक्र हम खुदा उनके जिंदा पाक कलाम में देखते हैं. अब जरा हम इस बात पर गौर करें कि पालूस की जिंदगी में जो पहले साउल था, क्या तब्दीली आई जी उठने मसीह के मिलने के बाद. पहली तो बात कि वो जो कि मसीहों को सताने वाला था खुद मार खाने वाला बन गया. उसे कोड़े मारे गए, उसे कैद में रखा गया. He was quite happy with this persecution. वो सताए जाने में खुदावन का शुक्र करता है. और जो मकसद था खुदावन का उसको बुलाने का, उसको चुनने का पर्पस ये था, गो टू द जेंटाइल्स, गैर कौमों के लिए तू मेरा चुना हुआ वसीला है. गो टू द अदर नेशन, जा और लोगों को ये बता कि मैं जी उठा हूं, मैं यीशु हूं और मैं दुनिया का मुक्तिदाता हूं, निजात दहिंदा हूं. दैट वाज हिज असाइनमेंट. और मेरा ये बहुत ही पसंदीदा किरदार है. 13 खतूत हैं जनाब पौलुस रसूल के नए अहदनामा में. एंड दिस स्कूल ऑफ पवेलियन, एक स्कूल ऑफ थॉट है पूरा पौलुस रसूल का. और उसने जिस तरीके से अनाजील की जो तफसीर की है ये बहुत ही खूबसूरत है. तो पौलुस रसूल को जिंदा यीशु का जो तजर्बा हुआ उसके जी उठने के बाद वो उन शागिर्दों में से नहीं था जिनको खुदावन ने चुना पहले अपनी जमीनी जिंदगी के दौरान. लेकिन इसमें बड़ी कंट्रोवर्सी भी थी. और गलतियों के खत में हम इस बात को देखते हैं कि जो रसूल थे वो उसको रसूल मानने के लिए तैयार नहीं थे. जरा देखिए मेरे साथ, मैं चाहता हूं कि आप इस बात को जानें कि नोबडी इज परफेक्ट. शुरू से ही ये मसाइल जो है ये रहे हैं कलीसिया के अंदर लीडर प्रस्ती के. और उस दौर में भी जो लोग थे वो इस बात को नहीं मानते थे. तो पौलुस रसूल जो है वो जब उसको चुना गया तो कहता है कि मुझे खुदावन ने जो है वो चुना है. और अपने जी उठने के बाद सुनिए गलतियों उसका पहला बाप उसकी पहले, पौलुस की तरफ से जो ना इंसानों की जानब से, ना इंसान के सबब से, बल्कि यीशु मसीह और खुदा बाप के सबब से जिसने उसे मुर्दों में से जलाया रसूल है. और सब भाइयों की तरह से जो मेरे साथ गलतिया की कलीसिया. तो यहाँ पर कहता है कि खुदावन के जुटने के बाद खुदावन ने उसे चुना
اور اسے مقرر کیا۔ آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ ان میں بہت زیادہ پرابلم بھی تھی، اور لوگ جو ہیں وہ اس بات کیونکہ اس کی جو اسائنمنٹ تھی، اس کا جو مشن تھا وہ یہ تھا کہ وہ غیر قوموں میں جا کر تو منادی کرے۔ تو جو لوگ ہیں کس طریقے سے اس بات کو دیکھتے، اور خاص طور پر جو پطرس ہے وہ ریاکاری کرتا ہے، اور جب یہودی آتے تھے تو وہ ان کے ساتھ یہودی ہو جاتا تھا، اور غیر قوم والوں کو وہ حقیر جانتا تھا، تو وہ اس بات کے جس کو اس سے ناراض ہوتا ہے۔ سنیے 11ویں آیت میں، دوسرے باب کی 11ویں آیت میں، لیکن جب کیفا انطاکیہ میں آیا، یعنی جو پطرس ہے اس کے بارے میں، تو میں نے روبرو ہو کر اس کی مخالفت کی، کیونکہ وہ ملامت کے لائق تھا، اس لیے کہ یعقوب کی طرف سے جب چند شخصوں کے آنے سے پہلے تو غیر قوم والوں کے ساتھ کھایا کرتا تھا، مگر جب وہ آگے تو مختونوں سے ڈر کر باز رہا اور کنارہ کیا، اور باقی یہودیوں نے بھی اس کے ساتھ ہو کر ریاکاری کی، یہاں تک کہ برناباس بھی اس کے ساتھ ریاکاری میں پڑ گیا۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں نے اس کو ملامت کی کہ تو یہ کیا کرتا ہے۔ So there are weaknesses, there are problem in the servant of God. تو یہ بھی شخص جو ہے اس کے اندر یہ کمزوری تھی، پرابلم تھی، ریاکاری تھی۔ تو پالوس رسول نے جسے زندہ یسوع کا تجربہ کیا، وہ کہتا ہے کہ نہیں، یسوع سب کے لیے مرا، غیر قوموں کے لیے بھی، نہ صرف یہودیوں کے لیے وہ آیا بلکہ غیر قوموں کے لیے بھی۔ تو کہتا ہے میں نے اس کو ملامت کی، اس کی مخالفت کی۔ He condemned that attitude۔ یہ اس کی زندگی میں جو ایک بہت بڑا ہم دیکھتے ہیں کہ ایک تبدیلی جو اس کی زندگی میں رونما ہوئی۔ اب یہاں پر میں اس بات کو اس طریقے سے لیتا ہوں کہ جو کام پالوس رسول کو جی اٹھے مسیح نے دیا وہ یہ تھا کہ لیو یور کمفرٹ زون، گو ٹو دا جینٹائلس، جائیے منادی کیجیے، اور اسے 3 بڑے بشارتی سفر کیے، ایشیا کوچک موجودہ جو ترکی ہے وہاں پر، اور اس کے ارد گرد جتنے بھی علاقے تھے، مالٹا ہے اور یہ جگہ جو ہیں وہاں پر وہ گیا، اور اس نے خداوند کی منادی کی۔ And he suffered a lot۔ بڑے لمبے سے، ان دنوں میں کوئی نیویگیشن نہیں تھا، کوئی اور سہولتیں نہیں تھیں، اور وہ کشتی میں جاتا، اور پھر اس کے ہم یہ بھی کام دیکھتے ہیں کہ he was not burden on anyone۔ خیمہ جو ہے وہ سیتا، اور وہ خیمے سی کر تو وہ بیچتا اور ان سے اپنے گزر اوقات کرتا، اور جو کچھ بھی کلیسیاؤں سے اکٹھا ہوتا تھا وہ انہی میں بانٹ دیتا تھا۔ He was making the disciples۔ تموتھیوس اس کا شاگرد کو بیٹا بھی کہتا ہے، تیتس جو ہے، تو جہاں جہاں جاتا وہ چرچز قائم کرتا اور لوگوں کو انسٹال کرتا وہاں پر۔ اور he was a tiny man، چھوٹے سے قد کا شخص جسے گھٹنوں کی تکلیف بھی تھی، اس کی آنکھیں جو ہیں جب دمشق کی راہ پر جاتے رکھا تو اندھا ہو گیا، اور اس کی آنکھیں چندے آ گئی تھی، بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ معجزہ ہوا اور خداوند نے اس کو شفا بخشی، اور حنانیہ جو تھا اس نے اس کو شفا دی۔ خیر، یہ خداوند کا اس کے لیے جو ایک منصوبہ تھا کہ وہ جا کر تو خداوند اس کو کہا، دیکھیے 15 آیت میں، اعمال اس کا 9 باب اور اس کی 15 آیت میں، مگر خداوند سے کہا تو جا، کیونکہ یہ قوموں، بادشاہ اور بنی اسرائیل پر میرا نام ظاہر کرنے کا میرا چنا ہوا وسیلہ ہے، اور میں اسے جتا دوں گا کہ اسے میرے نام کی خاطر کس قدر دکھ اٹھانا پڑے گا، کس قدر دکھ اٹھانا پڑے گا۔ خداوند نے پہلے سے ہی اس بات کے لیے اس کے لیے راستہ جو ہے وہ تیار کیا۔ پہلی بات کہ کہاں اس نے جانا ہے، غیر قوموں میں جانا ہے اور دکھ سہنا ہے۔ عزیزو، if you are not ready to pay the price for this, if you are not leaving the comfort zone، اگر آپ اس جگہ پر جہاں پر لوگ ہیں while they are living in their comfort zone، you need to go into their comfort zone، leave your comfort zone۔ ہم کہتے ہیں کہ نہیں، ہم اپنا کمفرٹ زون نہ چھوڑیں، ہم اپنا آرام چین نہ چھوڑیں، لوگ ہمارے پاس آئیں منسٹری کے لیے، خدا کی خدمت کے لیے۔ یہ ضروری ہے کہ where there are people you need to go to them، you need to go into their comfort zone and give them comfort into this place۔ آپ کو اپنے آرام اور چین کا نہیں سوچنا، لوگوں کے آرام اور چین کا سوچنا ہے۔ and this is very difficult، it is very difficult۔ Recently, when I've been in Pakistan, I went to the remote areas, in the tribal areas, where people, they were not living comfortably، جہاں پر لوگ آرام اور چین کے ساتھ نہیں رہ رہے تھے۔ It was a challenge for us، میرے لیے، میرے ساتھیوں کے لیے، کہ وہاں پر جانا، ان کے درمیان خدمت کرنا۔ But we had that experience۔
کہ جب آپ ان کے کمفرٹ زون میں جاتے ہیں، جب آپ ان کے ساتھ گوسپل کو شیئر کرتے ہیں، انجیل ان کے ساتھ بانٹتے ہیں، خداوند برکت دیتا ہے۔ ایک تو پہلی بات ان کے ذہن میں یہ آتی ہے کہ the people, those who are approaching them, those who are coming to see them, they're coming into their problems, they love them. وہ یہ جانتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں ہم سے پیار کرتے ہیں۔ میں کوئی اپنی بڑائی نہیں کر رہا، میں اس تجربے کو آپ کے ساتھ بانٹ رہا ہوں کہ جب ہم ان جگہوں پہ گئے جہاں پر وہ جھونپڑیوں میں رہتے تھے، گھر نہیں تھے، یا مٹی کے چھوٹے چھوٹے ان کے گھر بنے ہوئے تھے، جہاں پر جانا آسان نہیں تھا، رات کو ہم ان کے پاس جاتے مشکل میں، پریشانی میں، کیونکہ جو ہم ان کے لیے ایڈ لے کر گئے تھے، کپڑے لے کر گئے تھے، باقی چیزیں لے کر، پرابلم کے جو وہاں کے لوگ ہیں وہ چھین لیتے ہیں، تو ہمیں راتوں کو ان جگہوں پر جانا پڑتا تھا۔ لیکن وہ لوگ اس بات سے خوش ہوتے تھے کہ یار یہ اتنی دور سے ہمارے پاس آئے ہیں، اور میں ان کو یہ کہتا کہ آپ اس بات کے لیے خدا کا شکر ادا کریں کہ وہ لوگ جو کہ دوسرے ممالک میں بیٹھے ہیں، whether they are in England, in America اور کینیڈا، they are concerned about you، وہ آپ سے پیار کرتے ہیں۔ اور یہ ایک بہت بڑی بات تھی ان کے لیے کہ یار وہ مسیحی جو دوسرے ممالک میں بیٹھے ہوئے ہیں، they are living in their comfort zone، they are rich، they are resourceful، but they are concerned about them، وہ ان سے پیار کرتے ہیں، ان کی فکر کرتے ہیں۔ ولیم کیری جو کہ ایک بہت بڑے مشنری تھے جو کلکتہ میں گئے، while he was sitting in London with the people of missionary society، ایک کیفے میں بیٹھا ہوا تھا، اور اس نے کہا کہ میں نے انڈیا جانا ہے، اور انہوں نے کہا، سی ایم ایس نے کہا کہ نہیں، جو چرچ مشنری سوسائٹی کی، انہوں نے کہا نو وی آر ناٹ allowing you to go there because that's not a comfortable zone، آپ وہاں پر نہ جائیں، there are so many dangers، but he was so persistent، اس نے کہا نہیں میں نے جانا ہے۔ he went there، he went to Calcutta، وہاں پر گیا، اسے وہاں پر ایک پریس لگائی جہاں پر اس نے انجیل کی اشاعت کا کام شروع کیا۔ And I can tell you how he paid the price for that commitment۔ اس کا بیٹا جو تھا وہ وہاں پر ملیریا سے مر گیا، but he paid the price for that calling، جو اس کی بلاہٹ تھی۔ اور عزیزو اس کی وجہ سے بہت زیادہ انڈیا میں کام ہوا۔ اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو ستی کی رسم تھی، ستی کی رسم یہ تھی کہ جب شوہر مر جاتا تو اس کی بیوی جو زندہ ہوتی تھی اس کو بھی شوہر کے ساتھ زندہ جلا دیا جاتا۔ He abolished that right، he raised his voice، اور اس کی کاوش سے، اس کی محنت سے یہ ستی کی رسم جو ہے وہاں پر ختم ہوئی۔ So there are people even in this 21st century they are going into these kind of the areas۔ ابھی میں اپنے ایک بڑے خوبصورت دوست سے ملا، آج جیمز، عرفان جیمز، he is working in the tribal area، بہت ہی خوبصورت شخصیت، اور وہ افغانیوں میں، ان لوگوں میں، ٹرائبل ایریا میں وہ خدا کی خدمت کرتا ہے۔ So the people they are leaving their comfort zone۔ آپ خداوند کے اس جھوٹے مسیح کا اگر تجربہ رکھتے ہیں تو آپ کی زندگی تبدیل ہونی چاہیے۔ آپ کو خداوند کے لیے کام کرنا ہے۔ ان لوگوں کی زندگی میں جو تبدیلی آئی، پطرس کی زندگی میں، جیسے میں نے کہا کہ پھر خوف نہیں تھا، ایک بہت بڑے ہجوم کے سامنے کھڑا ہو گیا، اسے خداوند کی منادی کی۔ پال he was not afraid from anyone۔ اگر آپ پالوس کی زندگی پر غور کریں تو وہ اسے بادشاہوں کے سامنے پیش کیا گیا، اسے جو حکمران تھے ان کے سامنے پیش کیا گیا، but he always very strong in his faith، ڈرتا نہیں تھا۔ he was proclaiming the good news۔ that was the impact and the consequences of the resurrected Christ upon the life of the believers۔ کیا آپ خداوند کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں؟ یہاں صرف یہ ہے کہ ہر سال ایک روایتی طور پر ہم کرسمس کو، نئے سال کو، ایسٹر کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ ڈو یو نو واٹ از دا پرپز آف دس ریزریکشن؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ کیا آپ اپنی زندگی میں اس مقصد کو جو خداوند نے آپ کے لیے رکھا ہے اس کو پورا کر رہے ہیں؟ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ۔
the power of this resurrection and the purpose of this resurrection. Go and preach the good news among all the nation. That was the greatest commandment of our Savior Lord Jesus Christ in Matthew chapter 28. ये बहुत बड़ा एक इरशाद आज़म है, जाओ और अंजील की मुनादी करो, शागिर्द बनाओ, और जो ईमान लाए उनको खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक रूह के नाम से बपतिस्मा दो. Make the disciples from all the nation. How can it? I'm not theologically trained. How I can do that? There are different ways and means. You can equip the people of God. आप उनकी मदद कीजिए जो काम कर रहे हैं. Support these churches. Support the people, those who are working among these hard areas, tribal areas. वहां पर जो काम कर रहे हैं, वो लोग जो कि आपकी मदद के मुस्तहिक हैं, आपके इस काम के करने से, उनकी सपोर्ट करने से, उनके लिए दुआ करने से आप उनकी इस खिदमत में साथी बन सकते हैं. आइए जी उठे यीशु को अपनी जिंदगी में काम करने दीजिए, जैसे पौलुस ने उसको अलाउ किया. He was a serial killer. बस सोचिए, ओ आई एम नॉट वर्दी, ओ मेरे पास तो रुपया पैसा नहीं है, मेरे पास नॉलेज नहीं है, मैं तो बहुत बुरा आदमी हूं. नो नो, दैट्स नॉट अ क्राइटेरिया. मूसा एक कातिल था, उसे कत्ल किया था. एंड ही वाज हाइडिंग हिमसेल्फ. 40 साल वो छुपा रहा. अपने शौहर, अपने ससुर जो थे उसके, सॉरी ससुर था यत्रो, उसकी भेड़ बकरियां चराता रहा. सफूरा उसकी बीवी थी. मेरी बात को गलत ना लीजिएगा, बट दिस इज वेरी बिब्लिकल. उसने अपने बच्चों की फिक्र नहीं की, सफूरा की फिक्र नहीं की. ही लेफ्ट देम बिहाइंड. और उसने कहा कि नहीं, मेरी जो असाइनमेंट है वो ये है, मेरा जो मिशन है वो ये है कि मैंने जाना है, मिस्र जाना है और लोगों को रिहाई देनी है. खुदावन ने बड़ी खूबसूरत ये बात कही. मैं ये नहीं कहता कि आप अपनी फैमिली की फिक्र ना करें, अपने माँ बाप की फिक्र ना करें, अपने बच्चों की फिक्र ना करें, अपने कारोबार की फिक्र ना करें, बट द प्रेफरेंस इज वेयर. सुनिए, एक बड़ा दौलतमंद शख्स यीशु के पास आया और उसने कहा कि जनाब, मैं आपके पीछे आना चाहता हूं, मैं हमेशा की जिंदगी पाना चाहता हूं. तो यीशु ने कहा कि तू किस तरह शीर में पढ़ता है. तो कहा जी, मैं पढ़ता हूं कि तू जो हुक्म है, अपने माँ बाप की इज्जत कर, लालच ना कर, चोरी ना कर, ये तो मैं बचपन से, लड़कपन से करता आ रहा हूं. उन्होंने कहा कि तुझ में एक बात की कमी है. जहां अपना सारा माल बाप गरीबों में बांट दे और मेरे पीछे हो ले, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा. लिखा है कि वो सर झुकाकर चला गया, कोई बहुत ज्यादा दौलतमंद था. और शागिर्द ये कहने लगे, आए उस्ताद, हम जो ये सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे आए हैं, वी लेफ्ट अवर बोट्स, वी लेफ्ट अवर बिजनेस, हमने ये सब कुछ छोड़ा, हमें क्या मिलेगा. तो यीशु ने बड़ी खूबसूरती से कहा कि इस दुनिया में ऐसा कोई शख्स नहीं है जो अपने माँ बाप, अपने कारोबार, अपने बहनों भाइयों को मेरी खातिर छोड़े और उसे हमेशा की जिंदगी ना मिले और 100 गुना. जीजो, द टू फोल्ड प्रॉमिस, प्रॉमिस ऑफ एवरलास्टिंग लाइफ एंड 100-fold. जब आप उसके लिए कुछ छोड़ेंगे. बड़ा खूबसूरत गीत है, मेरे दिल के बड़ा करीब है. जान मैंने अपनी दी, खून दिया बेश बहा, के पाए मखलसी और मौत से हो रहा, यूं मैंने छोड़ा सब, क्या छोड़ता है तू अब. आप यीशु के लिए क्या छोड़ते हैं. ओ नहीं मेरा ये कारोबार, ओ नहीं मेरे बहन भाई, ओ नहीं मेरा घर, मैं ये नहीं कर सकता. अजीजों, अगर आप इस गॉस्पेल के लिए, इस इंजील के लिए कीमत देने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर अभी तक आपने जिंदा यीशु का तजर्बा नहीं किया. बिकॉज यू आर लिविंग इन फुल पैराडाइज. आप अहमकों की जन्नत में रह रहे हैं. बिकॉज यू आर लिविंग फॉर योर सेल्फ, नॉट फॉर द अदर्स. वट वैल्यू यू आर एडिंग इन द लाइफ ऑफ द अदर पीपल. आपकी कॉन्ट्रीब्यूशन क्या है दूसरे लोगों की जिंदगी, या सिर्फ आप अपने लिए जी रहे हैं. अपने लिए तो सब लोग इस दुनिया में जीते हैं, लेकिन दूसरों के लिए जीना सीखें. जिंदगी का मकसद जानिए यीशु से, जिसने अपनी जान आपके लिए और मेरे लिए दे दी. खुदा उन आपको बरकत बख्शे. आइए दुआ मांगे. खुदावन, तेरे शुक्र करते हैं
کہ تو نے ہمیں جینا سکھایا۔ خداوند جب ہم تیرے ساتھ مریں گے تو تیرے ساتھ جئیں گے بھی۔ خداوند ہم ان تمام گواہیوں کے لیے، ان تمام شخصیات کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جنہوں نے خداوند تیرے انجیل کے لیے قیمت ادا کی، اور پھر خداوند تو نے انہیں عزت بخشی۔ پھر یسوع جی دعا کرتے ہیں ان تمام بہنوں بھائیوں کے لیے، بچوں کے لیے، بزرگوں کے لیے جو کہ خداوند تیری خدمت میں کوشاں ہیں، ان تمام ایونجلسٹ کے لیے جو کہ خداوند ان مشکل جگہوں پر جہاں پر حالات سازگار نہیں ہیں تیری خدمت کر رہے ہیں۔ خداوند تو انہیں برکت دے۔ تمام بشارت تناظیم کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، بائبل سوسائٹی کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، تمام سیمنریز کے لیے، بائبل کالجز کے لیے، ان تمام اداروں کے لیے جو کہ خداوند تیرے لوگوں کو تیار کرتے ہیں کہ تیری خدمت کے لیے، تیری انجیل کے لیے دنیا میں جا سکیں۔ خدا ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ اور آج صبح خدا میں سوشل میڈیا کے لیے، تمام کرسچن چینلز کے لیے، ریڈیوز کے لیے، ٹی ویز کے لیے خدا تیری برکت چاہتا ہوں۔ خدا ہم التجا کرتے تیرے لوگوں کے لیے کہ پیر خدا سکھا کے دوسروں کی فکر کرے، ہر کوئی اپنے ہی حوال پر نہیں بلکہ دوسروں کے حوال پر بھی نگاہ کرے، کیونکہ تو نے ہماری حالت پر نظر کی جب ہم گناہوں کے سبب سے مردہ تھے۔ خداوند تو ہماری خاطر صلیب پر چڑھا، تو نے اپنی جان دی۔ پھر خداوند ہمیں دوسروں کی فکر کرنا سکھا، برکت دے۔ آج کا تمام دن تمہارے ساتھ ہو، یسوع کے بابرکت نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہم بخش دے، جس طرح اپنے قصور والوں کو معاف کرتے ہیں تو ہمیں اکثر معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین۔ خداون اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداون آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے ہی کرے گا، اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شفقت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، خداون آپ سب کو بڑی برکت دے۔ میں اگر کسی کا نام نہیں لے پایا تو میں معافی چاہتا ہوں، لیکن یو آر آل ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ، اور خداون آپ سب کو بڑی برکت دے۔ کل صبح 9 بجے آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے پادری نوبل کو اجازت دیجیے۔ خداون آپ کے ساتھ ہو، خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ گاڈ بلیس یو، تھینک یو، بائے۔